अस्सलाम वालेकुम मीरू की शहज़ादे और शहज़ादियों, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू मिरहा खान्स यूट्यूब चैनल एंड दिस इज़ शहाना खालिद, योर वॉइस ओवर आर्टिस्ट विद एन अदर पार्ट 4 ऑफ खुशगल इश्कम। कैसे हैं आप सब, क्या हो रहा है, कैसा लग रहा है नॉवेल आप लोगों को। कमेंट सेक्शन में यार प्यार मोहब्बत का मुज़ाहरा तो करते जाइए और डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक द यूट्यूब चैनल ऑफ मिरहा खान एंड press the bell icon button for more info and more notifications। चलें जी, बढ़ते हैं आज के पार्ट 4 की तरफ। टू मच फन हैज़ बिगन। तो बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए हमारे साथ। अभी तो बहुत कुछ आना है, सुनना है और देखना और पढ़ना बाकी है मेरे दोस्त। चलें जी, चलते हैं आज के पार्ट की तरफ। यूनिवर्सिटी की ग्राउंड में स्टूडेंट्स का रश लगा था। हर किसी की निगाह मजमे के बीच खड़े इन दो लड़कों पर थी जो कल्चर फेस्टिवल के लिए पंजाबी नज़्म की तैयारी करते, अचानक दुपट्टा सर पर रखते खालिस पंजाबी औरतों के अंदाज में उलझ रहे थे। नी टुट मरनीए तेरा कख ना रवे, मेरे बंदे ते डोरे पांदी, डैन तेरे डेले बाहर डिग जान। एक लड़का दुपट्टा सर पर जमाए मुकाबिल लड़के के दुपट्टे को पेशानी से खींचकर उसके सर पर चिपट लगाता नाक फुलाकर बोला। उसकी जनाना आवाज़ पर इर्द गिर्द खड़े स्टूडेंट्स हंस हंस कर दोहरे हो गए। उनमें एक कुलनैन भी थी। नी तू मर बांदरी जई, तेरे मुँह विच मट्टी पवे, ओ मेरा भी बंदा है, हुण तेरी बूथी वेख। डरदा मेरे कोल आंदा ते तू क्यों सड़दी, बांस ते मुँह वाली है। दूसरा लड़का एक आंख पर दुपट्टा रखे हाथ नचा नचा कर बोला तो सबको एक बार फिर हंसी का दौरा पड़ा। वो दोनों हाथ नचा नचा कर एक दूसरे को कोसते अखीर किस्म के मनहूस लग रहे थे। सुक्की चुईए अपना मुंह वेखिया ही कदी, सड़ सड़ मर जाए, मेरे ते एक ज़माना मरदा है, तेनू की पता। मकाबिल भी कमर पर हाथ जमाता आंखें घुमाकर जनाना आवाज़ में बोला तो उसने भद्दा सा कहकहा लगाया, हाँ वाकई जड़े तेनू वेख लैन उन्हां दी रूह परवाज़ कर जाती है। ही। वो भी हाथ पर हाथ मारता बारीक सी आवाज़ में दू बदू बोला तो मकाबिल लड़के की हंसी निकल गई, लेकिन यह हंसी सिमट भी गई जब प्रोफेसर इसहाक को इस जानिब आते देखा। नेवी ब्लू शर्ट, वाइट पैंट में, आंखों पर ग्लासेस लगाए, हमेशा की तरह सपाट तासुरात चेहरे पर सजाए, सुरमई निगाहों से उन्हें घूर रहा था। अगले ही लम्हे सब छपाक से ग्राउंड एरिया से गायब हो गए, सिवाय गिने चुने स्टूडेंट्स के। गुलनैन ने हैरत से खाली ग्राउंड को देखा। इतना तो मज़ा आ रहा था, अचानक सब गायब क्यों हो गए। ये वजह भी सामने आई। वो अपने अकड़ू शौहर को देखती गहरी सांस खींचकर रह गई। पैरों में आते अबाए को चुटकियों में भरती वो उसकी जानिब चली आई। शहद रंग आंखें उस पर थीं जो उसे सामने पाकर अब्रू उचका गया। कितने खड़ूस हैं आप, सबके सांस सुखा कर रखे हैं। वो तो शुक्र है मेरी शादी हो गई आपसे, वरना मैं भी बहुत डरती थी आपसे। आप तो ऐसे देखते हैं अगले को कि निगाहों से ही निकल जाएं। वो उसके पीछे हॉल को सजाते स्टूडेंट्स को देखती झुरझुरी लेती कहने लगी। इसहाक ने उसके कॉन्फिडेंस पर स्याह दाढ़ी पर हाथ फेरते दाद देने वाले अंदाज में अब्रू उचकाए। अभी सुबह ही तो कैसे छुई मुई बन रही थी और अब कैसे पटर पटर बोल रही थी। पूरब की मामा थी, कुछ तो असर होता। ओह आई सी, पहले डरती थी अब नहीं। सोच रहा हूँ आपको डराने के लिए कुछ बंदोबस्त करना पड़ेगा।
وہ تازہ ہوا میں سانس کھینچتا بڑے نارمل انداز میں گویا ہوا، مگر اس کا نارمل انداز گلنین کو ہضم نہ ہوا۔ وہ مشکوک نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا کرنا پڑے گا؟ اپنی چھوٹی سی بیوی کو ڈرا رہے ہیں آپ؟ وہ سینے پر ہاتھ لپیٹتی آنکھیں چھوٹی کر گئی۔ انداز ویسا ہی تھا، مشکوک۔ سوچ رہا ہوں۔ گہنی سیاہ داڑھی کو سہلاتا وہ اس کی جانب جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتا لب دبا گیا۔ گلنین سانس روکے اس کی بولنے کی منتظر تھی۔ بیبی پلاننگ کرتے ہیں آج۔ اس کا جملہ مکمل ہوا ہی تھا کہ وہ سرتا پیر سرخ پڑتی سٹپٹا کر اگلے ہی لمحے اس کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ تمام وہ بڑبڑا کر رہ گیا۔ یہ بالٹ ڈسٹرکٹ کے ایک مشہور پارک کا منظر تھا۔ 12 فٹ چوڑی صاف ستھری راہداری کے اطراف میں 3 فٹ چوڑی کیاریوں میں کھلے گلاب اور موتیوں کے پھول فضا کو اپنی دل فریب مہک سے مہکا رہے تھے۔ کیاریوں کے پس منظر میں بلندیوں کو چھوتے اونچے درخت گھنے جنگلات کا منظر پیش کر رہے تھے۔ سفید بدلیوں کے ٹکڑے آسمان کی نیلاہٹوں پر اٹکھلیاں کرتے پھر رہے تھے۔ موسم اتنا دل فریب تھا کہ روح تک نکھر جائے۔ وہ تینوں اس 12 فٹ کشادہ راہداری پر چہل قدمی کرتے آگے بڑھ رہے تھے۔ ان کے درمیان چلتی حورب دونوں کی انگلی تھامے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی بڑی محویت سے پھولوں کو تکتی جا رہی تھی۔ گلنین نے سیاہ عبایا اوڑھ رکھا تھا۔ سیاہ حجاب میں لپٹے چہرے پر بڑی انوکھی سی چمک تھی، کیونکہ اس کا دل روشن تھا۔ دل غلاظت سے پاک ہوں تو چہرے آپ ہی منور ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ چلتا میر اسحاق علوی سیاہ شلوار قمیض میں ملبوس، بازو کونیوں تک چڑھائے، سر جھکائے پورب کو دیکھ رہا تھا۔ سیاہ گھنے بال ہوا کے نازک لمس سے اس کی پیشانی پر بکھر بکھر سے جاتے تھے۔ اس نے چہرہ موڑ کر روح من کو دیکھا، جس کے لب دھیمی مسکان میں پھیلے ہوئے تھے۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ اس مسکراہٹ خوبصورت احساس پر، محبت خیز جذبات پر، اپنوں کے سنگ چلتی، پھولوں کی مہک میں کھلتی، ہواؤں کی نرماہٹیں محسوس کرتی، وہ سرشار ہوئی تھی۔ اس نے شہد رنگ غزالی آنکھیں کمال نزاکت سے اس پر اٹھائی تھیں، پھر وہ ہٹا نہ سکی۔ بعض منظر تا عمر نگاہوں کو خود سے بھان دینے پر قادر ہوتے ہیں۔ نگاہ ٹھہر جاتی ہے، لب ساکت ہو جاتے ہیں، ہر شے پس منظر میں چلی جاتی ہے، بس حاوی ہوتا ہے وہ دیدار، وہ نگاہ کا طلسم جو دل کو کسی جادوگر کی طرح سحر زدہ کر دیتا ہے۔ I fell in love with a pair of eyes, then I became blind to all eyes. اس کی اٹھی آنکھوں کے صدقے جاتا وہ ان پر قربان ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں گہرے بول بولتی تھیں، بغیر لفظوں کے سہارے کے۔ وہ ہولے سے مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ دیکھتا وہ بھی دھیما سا مسکرا دیا۔ مسکرانے کو کافی ہوتا ہے عزیز من کا مسکرانا۔ راہداری کے آگے جا کر گولائی میں جا رہی تھی۔ وہ بھی مڑ گئے، آنکھوں سے گفتگو کرتے ایک دوسرے کی سنگت میں چلتے۔ جاری ہے، ڈن کریں 250 لائکس اور 40 کمنٹس اینڈ مینشن کریں اپنا فیوریٹ ڈائلاگ۔ جو ہی ٹارگٹ کمپلیٹ ہوگا نیکسٹ پارٹ اپلوڈ ہو جائے گا۔ ٹل دین اللہ حافظ، فی امان اللہ۔